हैदर अब्बास रिजवी साहब, आपने रिकमेंड किया सदर पाकिस्तान इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, फिर देखने में आया कि आप लोगों के कुछ इख्तलाफात हो गए, आपकी बात को कोट किया गया जिसको आपने डिनाई किया। मैं चाहता हूं आज भी उस बात को डिस्कस करूं कि जी आसिफ अली जरदारी साहब कुर्बानी दे दें, या कुर्बानी के हवाले से लोगों ने कहा कि जी इस्तीफा दे दें। तो ये जो एक सूरत हाल हो गई है कि आसिफ अली जरदारी साहब को ऐवान सदर से निकाला जाए, हुकूमत को खत्म किया जाए, इस इत्तेहाद के ताल्लुकात के बारे में आ रहा है कि जी बड़े इख्तलाफात हो गए हैं, आप लोग दुबई में जाके इख्तलाफात सॉल्व करते हैं, वही काम कर रहे हैं जो दूसरे करते हैं। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से लोगों को ये उम्मीद नहीं थी, लेकिन आप भी वही कर रहे हैं जो नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी करते हैं। क्या कहते हैं? एक सांस में 7 सवाल भी मैंने यही सवाल किए थे, आप जहां से शुरू करें। पहली बात तो ये कि बिल्कुल हमने आसिफ अली जरदारी साहब को पीपल्स पार्टी की को चेयरमैन की हैसियत से सदर के लिए उनका नाम प्रपोज किया था, और उनके लिए प्रपोजर और सेकेंडर भी दिए थे, इसमें कोई शक नहीं है। पीपल्स पार्टी हमारी हलीफ जमात है, इसमें भी कोई शक नहीं है। पीपल्स पार्टी के साथ बहसियत हलीफ इख्तलाफात भी हो सकते हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। हर हलीफ जमात में इख्तलाफात होते हैं। इख्तलाफात 2 किस्म के होते हैं। एक तरह के इख्तलाफात वो होते हैं जो सड़क पे आ जाते हैं, एक वो ग्रे एरियाज डेवलप होते हैं जो क्लोज डोर्स में सेटल हो जाते हैं। अभी तक मेरे ख्याल से हम दोनों ही हलीफों की ये कोशिश है कि जो भी ग्रे एरियाज बनते हैं, क्योंकि ग्रे एरियाज बनते हैं 12, और हम MQM और पीपल्स पार्टी गो के कोएलिशन पार्टनर्स हैं, मगर 2 अलग-अलग जमातें हैं। हमारे अलग-अलग मंशूर हैं, हमारी अलग-अलग डोमेन्स हैं, मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यूज हमारे मुख्तलिफ हो सकते हैं। उसमें हम क्लोज डोर्स में बैठ के कोशिश करते हैं कि चीजें सेटल कर लें। 2-3 मुझे लगता है कि अभी हम कामयाब यही 2-3 हमने यही पूछता चलूं, क्योंकि इस वक्त आप मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और आप ही सब कुछ हैं, क्योंकि डॉक्टर साहब नहीं आए तो इस वक्त आप ही सब कुछ हैं हमारे लिए और पूरी कौम के लिए। -1 के लिए कहा जा रहा है इस वक्त। क्लियर कट ये बताइए कि जी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट जो इस इत्तेहाद की एक अहम जमात है, -1 के हवाले से वो क्या कहती है, और दूसरा मिड टर्म इलेक्शन की डिमांड की जाती है। अगर ऐसी कोई मिड टर्म इलेक्शन की डिमांड आ रही है तो आप कहां खड़े होंगे? 2 सवाल इस वक्त। देखिए, मैं आपको पहली बात बड़ी कैटेगोरिकली बता दूं, इसको सुन भी लीजिए और अपने आपके तवज्जुह से नाजरीन तक भी पहुंच जाए। हमने इस कोएलिशन का हाथ इसलिए नहीं थामा कि ये कोएलिशन खत्म हो। पाकिस्तान मौजूदा सूरत हाल में किसी भी कीमत पर इस मौजूदा पॉलिटिकल अरेंजमेंट, इस मौजूदा पॉलिटिकल मैनेजमेंट को सबटाज करने के बाद जो है बहुत बड़ी मुश्किलात में घिर जाएगा। हम ये चाहते हैं जमहूरियत चलती रहे, हम ये चाहते हैं कि एग्जैक्टली जो मौजूदा सिस्टम है ये चलता रहे और इसको जितना स्ट्रेंथन किया जा सकते हैं। अल्ताफ भाई तो आपको याद होगा कि इवन मियां नवाज शरीफ साहब से अल्ताफ हुसैन, कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन मुतअद्दिद बार रिक्वेस्ट कर चुके हैं कि मौजूदा सिस्टम को स्ट्रेंथन करें। जब आपको याद होगा कि जब अभी नून कोalition गवर्नमेंट का हिस्सा थी, उनके पास वजारतें थी, कायदे तहरीक के मुताबिक स्टेटमेंट ऑन द रिकॉर्ड है कि आप मौजूदा सिस्टम को आगे ले जाने के लिए। नवाज शरीफ से कोई सवाल नहीं है, मेरा 2 सवाल कर रहा हूं आपसे कि जब हम ऑपोजिशन से ये कह सकते हैं, जो दी डन गवर्नमेंट भी थी, जब अभी ये हलीफ थे पीपल्स पार्टी और नून, हमारी रिक्वेस्ट जब नवाज शरीफ साहब डिपार्ट कर रहे थे पीपल्स पार्टी, हमारी फिर ये रिक्वेस्ट थी नून से कि आप अरेंजमेंट को खत्म, आप अपनी बात बताएं कि इस वक्त जो मौजूदा इस वक्त हम इस सिस्टम को सपोर्ट करना चाहते थे, करना चाहते हैं, इंशाल्लाह करते रहेंगे। दूसरा, मिड टर्म के लिए अगर आवाज जो निकाली जा रही है, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट कहां खड़ी होगी? हम यही अर्ज कर रहे हैं कि हम मौजूदा पॉलिटिकल सिस्टम को चलते स्ट्रेंथन होते देखना चाहते हैं। और ऐवान सदर से सदर जरदारी साहब की कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन, जनाब आसिफ अली जरदारी के इन पर्सनल कैपेसिटी भी दोस्त हैं। मैंने मौजूदगी की बात, मैंने मौजूदा ही बात की है कि रहेंगे, बिल्कुल, और यही रहेंगे, सदर यही रहेंगे। मखदूम साहब, मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ने तो बड़ी जबरदस्त और शानदार बात कर दी है, लेकिन क्या वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी इत्तेहादियों की इज्जत नहीं करती है,
ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں کرتی ہے جو کہ ایک اتحادی کے ہوتے ہیں. اہم فیصلوں میں آپ ان کو شامل نہیں کرتے, چاہے وہ کیری لوگر بل ہو, چاہے این آر او ہو, چاہے اپوزیشن لیڈر سے ملاقات ہو, چاہے آئینی پیکج ہو بلوچستان کے حوالے سے, چاہے کراچی کی جو آپ کی کمیٹی بنتی ہے اس میں جو ابھی صدر صاحب نے میٹنگ کی, کسی میں بھی آپ نہیں کرتے ہیں. نہ ان کو وہ جگہ دیتے ہیں, نہ کراچی میں جو فنڈ مشرف صاحب نے دے کر کراچی کو بہترین شہر بنا دیا, وہ سارا فنڈ آپ نے روک لیا ہے. جو کچھ میں نے دیکھا ہے وہ تو اس طرح ہے کہ دونوں لیڈر اسد علی زرداری صاحب اور ہمارے محترم الطاف حسین صاحب ملتے ہیں, گلے لگ کے ملتے ہیں, محبت بھری جو ہے وہ ملاقاتیں ہوتی ہیں, اور جو بیسکس ہیں وہ آپس میں طے کر لیتے ہیں. رہا سوال کے باقی جو ڈیٹیل ہیں, جو ڈے ٹو ڈے ایشوز ہیں, اس میں لازماً ہر پارٹی اپنے اپنے طریقے کی بات کرتی ہے, لیکن جب یہ ہوتا ہے تو دبئی میں بھی بیٹھ جاتے ہیں اور بات چیت ہو جاتی ہے. میرے سوال پہ آئیں گے سر. اور ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہم حریف ہیں, حریف نہیں ہے. نہیں سر, حلیف تو ہیں سر. میں ابھی آپ سے آگے پوچھوں گا کیونکہ بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. ناظرین, کیا وجوہات ہے کہ اگر متحدہ قومی موومنٹ یہ کہتی ہے تو پیپلز پارٹی کو کیا کہنا چاہیے؟ اور یہ دو جماعتیں نہ صرف سندھ کی امن اور سندھ کی بہترین جماعت ہیں بلکہ یہ پاکستان کی بہترین جماعت ہے, تو عوام کو, پورے پاکستان کے عوام سے ان سے بڑے توقعات ہیں, اور میری کوشش ہے کہ آج دونوں کو آپ کے سامنے پیش کروں. حالانکہ ایک صاحب نہیں آئے ہیں, لیکن پھر بھی ایک چھوٹا سا بریک پہ واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. سر, الطاف حسین صاحب اور آصف علی زرداری صاحب میں بڑی محبتیں ہیں, آپ کے ساتھ اور الطاف حسین صاحب کے ساتھ بڑی محبتیں, لیکن کیا وجوہات ہے کہ اس کے باوجود, اتنی محبت ہونے کے باوجود, میں نے شروع میں ذکر کر دیا کہ ایک شخص نے نام ریکمنڈ کیا ہے, دوسرا شخص 9-0 پہنچ جاتا ہے, تو اوپر لیول پر تو کوئی چیز نظر نہیں آتی اختلاف کی. کیا وجوہات ہے کہ کراچی کو فنڈ نہیں ملتا ہے؟ اہم معاملات پر جو ہے, چاہے وہ کیری لوگر بلز ہو, چاہے این آر او ہو, چاہے سوات کی شریعت کا وہ فیصلہ ہو, آپ متحدہ قومی موومنٹ کے اتنے اچھے عزائم ہیں, اتنے اچھے اتحادی ہیں, تو اگر پیپلز پارٹی اپنی حکومت کو پرولونگ کرنا چاہتی ہے, اس ملک کو آگے لے جانا چاہتی ہے, جمہوری سسٹم کو بڑھانا چاہتی ہے, تو کیوں ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں کرتی جو ایک اہم اتحادی کی ہوتی ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ رموز مملکت خیش کچھ رواں دانا, جو کاروبار حکومت چلاتے ہیں وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کیسے چلایا جائے سلسلہ, وہ چاہے پولیٹیکل ہو چاہے گورنمنٹ کا ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بیسک فیصلے ہوتے ہیں ہر پارٹی اپنے اپنے فورم پہ بیٹھ کے اس کا تجزیہ بھی کرتی ہے, اس پہ ایک اپنا اسٹینڈ بھی لیتی ہے, اور اس پہ پھر آگے بڑھتے ہیں. کولیشن گورنمنٹ اپنے اپنے ڈیسیشن کر کے پھر آپس میں بیٹھ کے اس کو شیئر کیا جاتا ہے. جہاں تک مجھے علم ہے کہ وہ شیئر ہوتا ہے اور ہوتا رہا ہے, اگر میرے علم میں نہیں ہے تو پھر میں کچھ آپ کبھی ان اتحاد, پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے صدر ہیں, حکومت کے اتحاد میں, کیونکہ پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین اس وقت ایم این اے ایم پی اے سب وہی ہے, آپ کبھی اس اتحاد میں بیٹھے ہیں سر؟ میں نے ضرورت اس لیے نہیں محسوس کی کہ چونکہ پیپلز پارٹی کے ہمارے محترم کو چیئرپرسن صاحب, ایک بہت بڑا سوال آتا ہے یہاں پر, ایک بہت بڑا سوال پارٹی کی طرف سے ساری چیزیں میں نے کر دیا تھا سوال. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے آپ صدر ہیں, میں آگے جاتا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے صدر ہیں آپ, ممبر آف نیشنل اسمبلی صدر یہ ہیں, اتحادیوں کے ساتھ میٹنگ میں کبھی اپنے صدر کو نہیں بلاتی, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے, کراچی کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس ہو, آپ اعتماد میں نہیں لیتے. گلگت بلتستان کا انتخاب ہے, آپ نے ان کو اعتماد میں نہیں لیا. کراچی کے اہم شہر کے پروجیکٹ ہیں, پرویز مشرف نے بہت کچھ دیا, زرداری صاحب بہت کچھ دینا چاہتے ہیں, آپ لوگ روک دیتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ کیبنٹ کا جو شیئر ہے مثلا ان کا بنتا ہے وہ آپ نہیں دیتے ہیں. تو پھر ان اتحادیوں سے آپ کیا امید رکھیں گے؟